सरबरा PDM कायदे मोहतरम सरबरा PDM उनके जज्बों को यूं ही गरमाएंगे हम। एक सेलेक्टेड हुक्मरान इमरान गए जिसने मुल्क की मई। अस्सलाम वालेकुम ग्राउंड कतन को ज़ेम समद अंजुम और तासु गोरी पासुन न्यूज़ ग्राउंड कतन को नन पसवाद ग्रासी ग्राउंड की दो PDM जलसा रवाना था और दगे जलसे लपारा मलगिरी रागली दी अबू से खबरें तेरे को जी जलसे रागली दी संग महसूस आई। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बस पसवाद पर ग्रासी ग्राउंड के नन जलसा रहा था PDM और टोल PDM कायदीन व रागली दी और खुसूसन मौलाना फजलरहमान जमुंग कायद दे और मुंग दागा पाटा क्यों और मुंग पदागा आवाज़ माने लब्बैक वेले दे और इंशाअल्लाह ताला दा जमुंग आज़म दे जमुंग दा कम आवाम चे दे दा मौजूदा पर मुल्क की कम महंगाई दा कम हालात शुरू दे देना बेइंतहा तंग शवे दे और टोल आवाम दा वाड़ी पर मुल्क के सपाप इलेक्शन हुई और बागी के कम इलेक्शन आवाम सोख हम मुंतखब की ना आगा कम पार्लियामेंटेरियन दी जमुंग नुमाइंदगान दे अगर पार्लियामेंट दलाल शी चले मुल्क नुमाइंदगी की डेरा कामयाब जलसे चिकम दना गदल तक मन के चे दा PTI वाला मुखालिफिन चिकम दिन आगे होडेर ज्यादा हुई चियरा दा जलसे चिकम दा नाकाम दा खुद बारान बावजूद चिकम दी दुमरा कामयाब जलसा जहर यो जलसे रहते हैं खुद दुमरा कामयाब जलसा मा चरता न दली दली द स्वाद पर तारीख के न इंशाअल्लाह ची जमंगा कायद मौलाना फजलरहमान से मंग तकला हम वाई कम जेता हम वाई बाहर टेम बने मंग दागी पावाज बने अल्लाह बेक वायु शत को जीरो किया वो भी पछता रहेंगे कि ये क्या हुआ वो भी पछता रहेंगे कि ये क्या हुआ कैसे ना अहल को द जमीयत उलमा इस्लाम सर में ताल्लुक दे और खपल कायद पे हुक्म माने लब्बैक कोले दल तक स्वाद ग्रासी ग्राउंड रागली सम मखसूसन ने जलसा तसो सम मकसद द फरा द मकसद ब हासिल शो कना अगो तास त पता कम महीने 2018 के इलेक्शन शो हम कमा बयानिया द PDM द हुसन द जमीयत उलमा इस्लाम तरफ न कमा रागली वा न हम पागी जुलाई द 2021 ते पाक के बयानिया में कायम यू और द आखिर पूरा कोल द पार दल तक रागली खैर मौलाना से तबस से दी हवाले सरा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम तासु द पासुन चिकम टीवी चैनल ले या पेज दे दी ढेर शुक्रिया दा को जिता जमंग दा आवाज बारता नूर मलगरो तरह से नने जलसा द PDM च दा अल्हम्दुलिल्लाह द बारान मुताबिक द मौसम च दुमरा मौसम खराब दे बारान दे लेकिन ब्याउम पगरासी ग्राउंड तासु बखबर दागे गवाह जबाई के दखबे खुदो से निश्ते अब इंशाअल्लाह दा बददगी नाकामा सेलेक्टेड हुकूमत खिलाफ आगाज इंशाअल्लाह चूँकि मेंस के बके वक्फर आला जलसो और चे कायदे मिलत इस्लामिया मौलाना फजलरहमान साहब कम से के हुमंग था द ज़ईख़ी आग़ज़ तब इंशाअल्लाह दागी पावज़ बलक बेक वायु अवल तब जान रसो इंशाअल्लाह अरे रमाना ग्रान कतुन को मखे बमजो दनर मलगर सब खबरें तरी को मंग सर उसे नहीं रोकिया कैसे ना अहल को हमने ही रोकिया कौम धरती के बेटों ने अहद किया कौम धरती के बेटों ने अहद किया इस सलेक खुला का ज़्यादा खलक पके कम देन और जमुंग द मुस्लिम लीग दी और ब्याज ज़्यादा कम देन मौलाना से दी दा खबर था हकीकत उगला तकरीबन दन्ना न जैसे गोरा माखवा के दलता बाहर खबल शान हालात थी ना जो दन्ना न मुजला रहा तब न दा बाहर जैसे गोरा मन हालात से कम दे दलता मौलाना से ढेर ज़्यादा थे मौलाना से ढेर ज़्यादा वजह से द मौलाना से दखल को वजह से चला कोई खलक वाली सेवाली दागई असलियत के दागई जो कम तंजीमकारी दागई द पार्टी कम प्रोग्राम दे नागा ढेर ज़बरदस्त है वही लगा मिसाल बतौर बांध ढेर मुनज़्ज़म तरीके सरार कार कई वो इंशाअल्लाह दा खबर द रोज़ी रोशन पशांत जदन वाजिह दा इसुमर अक्सरियत तास्त पर नज़र बांध राजी दा बद जमीयत उलमा इस्लामी और पसी पसी बिया पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून दे टिड को घर पर बिठाएंगे हम अब गिराएंगे हम जुल्म की सल्तनत को गिराएंगे हम इमरान को अब गिराएंगे हम कायदे मोहतरम सरबरा PDM उनके जज्बों को यूं अग्रन को तुनको देवा की मासरा मौलाना से हम मौजूद दे दुनिया बता का पुख्तन को चौधरी पार्टी के मियाँ गुल नसीब जान से बो शजाउल मुल्क से बो हाफिज हुसैन अहमद से बो अगुम ददी सरा पदी जमीयत उलमा इस्लाम की वो और ददी पार्टी की न अगुई दी जलसे तरह तक न कले अगर ददी लारी जुदा करी दी दागी वजह से बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाह मुइज़्ज़त कई 10 सलोर वाला मशरान दा जमुंग पार्टी की वो जमीयत उलमा इस्लाम की
او زمونږ پارټۍ دې ته ډېر عزت ورکړی، دې ته عهدې ورکړې وه، سنیټران کړي وه، د اسلامي نظریاتي کونسل ممبران کړي وه، څوک یې مرکزي اطلاعات کړي وه، د دې نه علاوه څوک امینګانو. خو خبره دا رانکې وشو چې دې چې کوم د امت مسلمه اجتماعي موقف دی د اسرائیلو باره کې، چې اسرائیل دا د امت مسلمه په سینه کې د یو خنجر په مثال باندې ورخښ کړی شوی ده، او دا یو بالکل غیر قانوني او بالکل غیر فطري ملک دی چې یهودیانو جوړ کړی دی او د فلسطینیانو ځمکې قبضه کړې ده. نو دې زموږ څلورو چې کوم موصوف دي که نه، دې د امت مسلمه د اجتماعي موقف خلاف وکړه او د هغې نتیجه دا راووته چې جمعیت الاسلام په هغې باندې اکشن واخیستو او هغه د خپل جماعت نه بار کړل. نو هغوی خو وایي چې موږ په دې باندې قرآن قسم کوو چې اسرائیل موږ نه دي تسلیم کړي، د اسرائیل نه موږ څه اخیستي نه دي. او وایي د سره مولانا صاحب یادوي چې د سره بخاري صاحب په لاس کې دی، په موږ باندې دا دروغ وایي. هغه په چکدره کې یو تقریر کړی، دا خبرې به یې کړي چې په ما باندې چا ثابته کړه، بلکل زه د هغې جرم ورکوم. ګورې چې زه درته خبره کوم، دا خبره ګل نصیب خان صاحب کړې ده، موږ د هغې تقریرونه مړو، موږ د هغې خبرې مړو. دا خبره ګل نصیب خان صاحب کړې ده. دا خو ټول خلکو ته په کم خلک ولاړ دي، ټولو ته پته ده چې شیراني صاحب دا خبره بار بار کوي، اوس هم په دې ولاړ دی چې زه دا خبره کوم منمه، هغه اوس هم په دې ولاړ دی چې دا د فلسطینیانو حق نه دی او د اسرائیلیانو سره دا رنګ وشو. بیا هغه غلط استدلالات هم د قرآن شریف نه کوي که نه جي، دا ټول ملګري ورته دي خبرې ګواه دي. دین سے دشمنی جن کی ظاہر ہوئی ان کو حق ہی نہیں حکمرانی کرے، اہل باطل کے سنگ مسکراتے ہیں جو، اہل باطل کے سنگ مسکراتے ہیں جو، اب وہ جانے کی خود ہی تیاری کرے. اګران کتونکو تاسو د خلکو خبرې ترې واورېدلې. نن په سوات ګراسي راوند کې د پی ډي ایم چې کومه جلسه وه، د هغې ټول کوریج موږ تاسو ته درکړو چې په دې کې جمعیت علماء اسلام والا چې څومره شرکت کړی دی، پاکستان مسلم لیگ نون پکې څومره خلک راغلي دي، د قومي وطن پارټۍ د محمود خان اچکزی پکې څومره خلک راغلي دي، هغه ټول تاسو زموږ د کیمرې په سکرین باندې ولیدلو. امید لرم زموږ نننی پروګرام به ستاسو خوښ شوی وي. د راتلونکي یو بل پروګرام پورې د کیمرامین اجب خان سره سمه د انجون له اجازت راکوئ. په لوی الله مسپارم، د الله په امان.